बच्चों, ये कहानी है रानी मछली, पानी दोस्त और टूनी चिड़िया की। रानी मछली और पानी दोस्त की बहुत गहरी दोस्ती थी। रानी मछली की दोस्ती टूनी चिड़िया से भी थी। अक्सर टूनी चिड़िया और रानी मछली दोनों बैठकर बातें करती। पानी मछली हर वक्त दरिया में तैरती रहती और बहुत खुश रहती। रानी मछली के दरिया के पास ही टूनी चिड़िया का घर था। अक्सर टूनी चिड़िया और रानी मछली दोनों मिल बैठकर बातें किया करती। रानी मछली पानी से तैरती तैरती ऊपर आ जाती और बहुत खुश होती। कभी नीचे जाती और कभी ऊपर आती। इसी तरह वो चाहती थी कि टूनी चिड़िया से उसकी रोज मुलाकात हो और टूनी चिड़िया भी अपने घर के बाहर बैठकर रानी मछली से बातें किया करती। रानी मछली और टूनी दोनों हमेशा एक दूसरे की मदद भी करते। टूनी चिड़िया जब भी अपने खाने की तलाश के लिए जाती और वापस आकर रास्ते में तमाम परिंदों की बातें रानी मछली को बताया करती। रानी मछली टूनी चिड़िया की बातें सुनकर बहुत लुत्फ अंदोज होती और कहती, वाह भाई वाह, बाहर पे बहुत मज़ा आता होगा, है ना टूनी चिड़िया। टूनी चिड़िया रानी मछली से उसके बारे में बातें पूछती कि रानी मछली, पानी में क्या क्या होता है और पानी के अंदर तुम कैसे गुजारा करती हो, वहाँ पे क्या तुम्हें खाने को कुछ मिलता है, क्या वहाँ पे तुम्हारे साथ और भी साथी हैं। फिर रानी मछली टूनी चिड़िया के सवालों का जवाब देती और उससे कहती, हाँ टूनी चिड़िया, यहाँ पे मेरे साथ और भी साथी रहते हैं। मेरा एक साथी पानी दोस्त भी है, मैं तुम्हें उससे भी मिलवाऊंगी। वो भी बहुत अच्छा है, बहुत रहम दिल है। जब भी मदद की ज़रूरत हो वो फ़ौरन मदद कर देता है। इसी तरह वहाँ पे हमें खाने को भी मिलता है और हम पानी के बगैर नहीं ज़िंदा रह सकते, इसीलिए हम पानी में रहते हैं। जैसे तुम लोग पानी के अंदर ज़िंदा नहीं रह सकते, तुम लोग बाहर की दुनिया में रहते हो। टूनी चिड़िया इस तरह उसकी बातें सुनकर बहुत खुश होती। फिर पानी मछली टूनी चिड़िया से पूछती है, टूनी चिड़िया, तुमने भी मुझे अपनी सारी बातें बता दी और मैंने भी तुम्हें अपने रहने वाली सारी बातें बता दी। अब बताओ ज़्यादा खूबसूरत जगह किसकी है। टूनी चिड़िया रानी मछली से कहती है, रानी मछली, मुझे तो लगता है कि हम दोनों ही अपनी अपनी जगह खूबसूरत हैं और हमारी जगह भी खूबसूरत हैं, क्योंकि ये तमाम दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है और अल्लाह ताला को बेहतर पता है कि हमारे लिए कौन सी जगह बेहतर है। फिर रानी मछली टूनी चिड़िया की बात सुनने के बाद कहती है, हाँ टूनी चिड़िया, तुमने ठीक कहा। हम ऐसे नहीं कह सकते कि जिस जगह हम हैं वो बुरी है, बल्कि तमाम जगहें अच्छी होती हैं और अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। फिर टूनी चिड़िया वहाँ से उड़ जाती है और अपने खाने की तलाश में इधर उधर जा रही होती है कि टूनी चिड़िया रास्ते में क्या देखती है। वो एक खूबसूरत जगह से गुजर रही होती है जहाँ पे प्यारे प्यारे खेत होते हैं, लेकिन उसको अचानक वहाँ पे एक जाल में एक चिड़िया नजर आती है जो बार बार आवाज़ें दे रही होती है, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। फिर टूनी चिड़िया उस बी चिड़िया के पास आती है। वो बी चिड़िया टूनी चिड़िया से कहती है, मुझे बचाओ। टूनी चिड़िया, तुम्हें यहाँ किसने बंद किया। बी चिड़िया टूनी चिड़िया से कहती है, मैं यहाँ पे अपने बच्चों के लिए दाना लेने आती थी, लेकिन एक शिकारी मुझे इधर जाल में कैद कर गया और खुद पता नहीं कहाँ चला गया। मैं बहुत परेशान हूँ कि मेरे बच्चे भूखे होंगे और मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। टूनी चिड़िया से वो कहती है, तुम मेरी मदद करो। टूनी चिड़िया कहती है, ठीक है बी चिड़िया, मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश करती हूँ। फिर टूनी चिड़िया उस जाल को बार बार खींचने की कोशिश करती है और आखिरकार वो जाल टूटने में कामयाब हो जाता है। वो जाल नीचे गिर जाता है और बी चिड़िया बाहर निकल आती हैं। फिर बी चिड़िया टूनी चिड़िया से कहती है, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ और मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि मैं आपके लिए ऐसा कौन सा काम करूँ कि आपने जो मेरी मदद की मैं इसका ये बोझ उतार सकूँ। टूनी चिड़िया उस बी चिड़िया से कहती है, मेरे लिए तुम कुछ ना करो, बस तुम एक काम ये करना कि ऐसे कभी कोई मुश्किल में हो तो तुम उसकी मदद कर देना,
یہ نیکی ہے۔ تو وہ بی چڑیا کہتی ہے ٹھیک ہے، اور آئندہ بھی میں یہ نیکی کسی کے ساتھ کروں گی تو دوبارہ کسی کو یہ بات بھی بتاؤں گی کہ وہ بھی آئندہ کسی کو مشکل میں دیکھے تو اس کے ساتھ یہ نیکی کرے۔ اس طرح یہ نیکیاں بڑھتی جائیں گی۔ ٹونی چڑیا بہت خوش ہوتی ہے، اور پھر ٹونی چڑیا کو بہت دیر ہو جاتی ہے۔ ٹونی چڑیا اپنے کھانے کے لیے فکر مند ہونے لگتی ہے کہ مجھے اتنا وقت ہو گیا، اب پتہ نہیں میں کھانا آج حاصل کر بھی سکوں گی کہ نہیں۔ اسی طرح ٹونی چڑیا ایک جنگل سے گزر رہی ہوتی ہے کہ اچانک اسے بہت خوبصورت سے بادل نظر آتے ہیں جو جھوم رہے ہوتے ہیں۔ ٹونی چڑیا ان بادلوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھتی ہوں یہ کتنے پیارے لگ رہے ہیں، کیوں نہ ان کا نظارہ بھی دیکھ کے جایا جائے۔ ٹونی چڑیا ان بادلوں کو دیکھنے لگ جاتی ہے۔ وہ بادل ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، ساتھ جھوم رہے ہوتے ہیں۔ ٹونی چڑیا دل ہی دل میں خوش ہو رہی ہوتی ہے، لیکن پھر اچانک سے بڑے دو بادل آتے ہیں اور پھر وہ بارش برسانا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹونی چڑیا پریشان ہو جاتی ہے اور اس کے پر بھیگنے لگتے ہیں، اور وہ گھبرا کر فوراً سے بھاگ کر اپنے گھر پہنچتی ہے۔ پھر اسی طرح ٹونی چڑیا اپنے گھر میں کمرے میں بیٹھ کر باہر کا نظارہ دیکھنے لگتی ہے اور پریشان ہوتی ہے کہ نہ آج وہ پانی کی تلاش کر سکی اور نہ کھانے کی۔ اور پھر ٹونی چڑیا کو بخار محسوس ہونے لگتا ہے کہ مجھے تو آج بہت تھکاوٹ ہو گئی ہے، اوہ اب میں پانی کیسے لے سکوں گی؟ یہ تو باہر بارش ہو رہی تھی، لیکن مجھ میں اتنی بھی ہمت نہیں کہ میں باہر ونڈو کے اندر کھڑی ہو کر پانی پی سکوں۔ اب میری مدد کون کرے گا؟ اسی طرح ٹونی چڑیا بیٹھ کر سوچ رہی ہوتی ہے اور رانی مچھلی خوب مزے کر رہی ہوتی ہے۔ لیکن رانی مچھلی سوچتی ہے آج ٹونی چڑیا سے ملاقات نہیں ہوئی، شام ہو گئی، ٹونی چڑیا گھر کو نہ لوٹی، میں نے تو ٹونی چڑیا کو نہیں دیکھا، مجھے یقیناً جا کے ٹونی چڑیا کا پتہ کرنا چاہیے۔ پھر رانی مچھلی ٹونی چڑیا کا حال معلوم کرنے کے لیے اس کے پاس آتی ہے۔ دریا کے پاس ہی ٹونی چڑیا کا گھر تھا، جس کی وجہ سے رانی مچھلی کو بالکل بھی مشکل نہیں ہوتی۔ وہ تھوڑا سا اوپر ہوتی ہے تو وہاں پر ٹونی چڑیا کا کمرہ دکھائی دیتا ہے، اور وہ ٹونی چڑیا کو دیکھتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کہ تم آج سارا دن کہاں تھی؟ شام کو بھی تم ملاقات کرنے کے لیے نہیں آئی۔ ٹونی چڑیا پھر اسے بتاتی ہے کہ میں نے اس طرح ایک بی چڑیا کی مدد کی، پھر بادلوں کا نظارہ دیکھا، اتنے میں بڑے بادل آئے اور برسنا شروع ہو گئے، اب میرے پر بھی گیلے ہو چکے ہیں، نہ میں کھانا حاصل کر سکی ہوں نہ میں پانی پی سکی ہوں، اب میں بہت پریشان ہوں کہ میں پانی کیسے پیوں، مجھے بہت پیاس لگ رہی ہے اور مجھے بخار بھی محسوس ہو رہا ہے۔ رانی مچھلی ٹونی چڑیا کی بات سن کر کہتی ہے اوہو تم گھبراؤ مت میری دوست، میں تمہارے لیے کچھ کر سکتی ہوں۔ ٹونی مچھلی تم پانی لا سکتی ہو؟ رانی مچھلی کہتی ہے ہاں میری دوست، میں بہت کچھ کر سکتی ہوں، تم بس یہاں بیٹھ کر ویٹ کرو میرا۔ پھر رانی مچھلی ٹونی چڑیا کو کہہ کر اپنے دریا میں واپس آ جاتی ہے اور وہاں پر پانی کی تلاش کرنے لگتی ہے۔ پھر اس کو یاد آتا ہے کہ اس کا تو پانی دوست بھی تو ہے، یقیناً پھر وہ سوچتی ہے کہ ہاں پانی دوست سے مدد مانگنی چاہیے، اور پھر رانی مچھلی پانی دوست کو آواز دیتی ہے پانی دوست مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ پانی دوست فوراً سے آ جاتا ہے۔ کیا ہوا رانی مچھلی؟ رانی مچھلی پانی دوست سے کہتی ہے اس طرح میری ایک دوست کو بہت پیاس لگی ہے اور وہ دریا کے پاس ہی رہتی ہے، ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے۔ پانی دوست فوراً سے مان جاتا ہے اور پھر وہ رانی مچھلی کے ساتھ نکل جاتا ہے اور دریا کے پاس ہی ٹونی چڑیا کا کمرہ ہوتا ہے۔ اور پھر رانی مچھلی ٹونی چڑیا سے کہتی ہے دیکھو میں تمہارے لیے کیا لائی ہوں۔ ٹونی چڑیا یہ تو پانی دوست ہے۔ رانی مچھلی کہتی ہے ہاں تم اس پانی دوست سے پانی پی سکتی ہو۔ ٹونی چڑیا پانی دوست سے پانی پی لوں گی تو پانی دوست کیسے رہے گا؟ رانی مچھلی ٹونی چڑیا کی بات سن کر کہتی ہے کہ نہیں یہ تو پانی دوست ہے، یہ دوبارہ سے دریا میں جائے گا تو یہ پھر سے بھر جائے گا، اس کی تم فکر نہ کرو، تم بس پانی پی لو۔ پھر ٹونی چڑیا خوش ہو کر پانی دوست کے پاس آتی ہے اور پانی دوست جلدی سے 3 سے 4 دفعہ پانی اوپر پھینکتا ہے اور ٹونی چڑیا پانی پی لیتی ہے اور بہت خوش ہوتی ہے اور پھر پانی دوست کا شکریہ ادا کرتی ہے کہ تم نے میری مدد کی۔
टूनी चिड़िया, रानी मछली और पानी दोस्त फिर बहुत खुश होते हैं और आपस में बातें करने लगते हैं कि हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है जो मदद करता है उसके साथ हमेशा अच्छा होता है। अगर आप किसी के साथ भलाई करोगे तो आपके साथ कभी बुरा नहीं होगा और हमेशा अल्लाह पर यकीन रखो। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से आपने क्या सबक सीखा कि टूनी चिड़िया ने बी चिड़िया की मदद की और फिर टूनी चिड़िया अपने पानी की तलाश के लिए बहुत परेशान थी और फिर रानी मछली और पानी दोस्त ने टूनी चिड़िया की ये मुश्किल भी दूर कर दी और वो फिर मिलकर हंसी खुशी रहने लगे।